बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं पाकिस्तान और दुनिया भर से ब्रेकिंग न्यूज़ हेडलाइंस। रूस का यूक्रेन पर हाइपरसोनिक मिसाइल हमला, लाखों घर तारीकी में डूब गए। रूस ने यूक्रेन पर एक और बड़े फ़ज़ाई हमले में हाइपरसोनिक मिसाइल और ड्रोन्स का इस्तेमाल करते हुए फ़ौजी व तवानाई तनसीबात को निशाना बनाया, जिसके नतीजे में मुल्क भर में बिजली का निज़ाम शदीद मुतासर हो गया और 10 लाख से ज़ायद घरों को अंधेरे का सामना करना पड़ा। यूक्रेनी हुकाम के मुताबिक हफ्ते की रात हमलों की एक ताकतवर लहर ने तवानाई और सनती इंफ्रास्ट्रक्चर को निशाना बनाया, जिससे बिजली की फराहमी बड़े पैमाने पर मअतल हो गई। सदर व्लादिमीर ज़ेलेंस्की ने बताया कि रूसी अफवाज ने रात गए 450 से ज़ायद ड्रोन्स और कम अज़ कम 30 मिसाइल दागे, जिनके नतीजे में मुतअद्दिद शहरी तनसीबात को नुकसान पहुंचा। यूक्रेन के वज़ीर दाखिला के मुताबिक मुल्क के 5 मुख्तलिफ इलाकों में हमले किए गए, जिनमें कम अज़ कम 5 अफराद जख्मी हुए। रेस्क्यू अदारे आग बुझाने और बिजली बहाल करने के लिए मुसलसल कार्रवाइयाँ कर रहे हैं। दूसरी जानिब रूसी वजारत दिफा ने हमलों की तस्दीक करते हुए दावा किया है कि ये कार्रवाई रूस के शहरी हद्दाफ पर यूक्रेनी हमलों के जवाब में की गई। रूसी हुकाम के मुताबिक हमले में यूक्रेन की फौजी और तवानाई तनसीबात को निशाना बनाया गया और इस दौरान किंजाल हाइपरसोनिक मिसाइलों समेत जदीद हथियारों का इस्तेमाल किया गया। ताज़ा हमले ने एक बार फिर यूक्रेन के तवानाई निज़ाम को शदीद दबाव में डाल दिया, जबकि सर्द मौसम के दौरान लाखों शहरियों के लिए सूरत हाल मज़ीद मुश्किल होने का खदशा जाहिर किया जा रहा है। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं शाम में अमरीकी और शामी फौजियों पर फायरिंग, 2 अमरीकी फौजियों समेत 3 अफराद हलाक। न्यूज़ रिपोर्ट के मुताबिक शाम के कदीम शहर पालमेरा के करीब मुश्तरका गश्त के दौरान अमरीकी और शामी अफवाज पर फायरिंग के वाक़े में 2 अमरीकी फौजियों समेत 3 अमरीकी शहरी हलाक हो गए। अमरीकी फ़ौज के सेंट्रल कमांड के मुताबिक हमले में एक सिविलियन अमरीकी मुतरजम और 2 अमरीकी फ़ौजी हलाक हुए, जबकि 3 अमरीकी फ़ौजी ज़ख्मी हो गए। अमरीकी सेंट्रल कमांड के मुताबिक हमला आवर का ताल्लुक आलमी दहशतगर्द तंजीम दाइश से था, जिसे मौका पर ही हलाक कर दिया गया। इससे कबल शाम की सरकारी खबरसां एजेंसी ने एक सिक्योरिटी ज़राए के हवाले से बताया था कि इस हमले में शामी सिक्योरिटी फोर्सेस के कम अज़ कम 2 अहलकार जबकि कम अज़ कम 4 अमरीकी फ़ौजी ज़ख्मी हुए। शामी खबरसां एजेंसी की रिपोर्ट के मुताबिक हमला आवर फायरिंग के तबादले में हलाक हो गया, ताहम इसकी शनाख्त या हमले के मरहका के बारे में कोई तफसील सामने नहीं आ सकी। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं शामी अमरीकी फ़ौजियों की हलाकत का बदला लेंगे डोनाल्ड ट्रंप। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा है कि शामी अमरीकी फ़ौजियों की हलाकत का बदला लिया जाएगा, दोबारा हमला हुआ तो जवाबी कार्रवाई करेंगे। अमरीकी मीडिया के मुताबिक शाम के शहर तदमुर में अमरीकी फ़ौजियों पर फायरिंग के वाक़े पर सदर डोनाल्ड ट्रंप का कहना था कि दाइश से अमरीकी फ़ौजियों की हलाकत का बदला लिया जाएगा। उन्होंने कहा है कि शाम में हमले में 3 अजीम अमरीकी फ़ौजियों की हलाकत पर अफसरदा हूँ। अमरीकी सदर का कहना था कि अमरीकी फ़ौजियों पर दोबारा हमला हुआ तो जवाबी कार्रवाई करेंगे। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं कंबोडिया के साथ झड़पें जारी, थाई वज़ीर आज़म ने डोनाल्ड ट्रंप का झूठ बेनकाब कर दिया। थाईलैंड ने कंबोडिया के साथ जंगबंदी मुआहदे का अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का दावा झूठा करार दे दिया। थाईलैंड के वज़ीर आज़म ने डोनाल्ड ट्रंप का दावा मुस्तरद करते हुए वाजिया किया कि कंबोडिया के साथ जंगबंदी का कोई मुआहदा नहीं हुआ। अमरीकी सदर के साथ टेलीफोन पर सिर्फ ताज़ा तरीन सूरत हाल पर गुफ्तगू हुई थी। उन्होंने कहा है कि डोनाल्ड ट्रंप से जंगबंदी पर कोई बातचीत नहीं हुई। कंबोडिया के साथ झड़पें जारी हैं, हम अपनी खुद मुख्तारी और अवाम के तहफ़्फ़ुज़ के लिए हर मुमकिन इक़दाम करेंगे। वाज़ेह है कि गुज़िश्ता रोज़ अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने एक बयान में दावा किया था कि थाईलैंड और कंबोडिया के वज़ीर आज़म से अहम गुफ्तगू हुई और दोनों ममालिक ने आज से जंगबंदी पर इत्तफ़ाक़ कर लिया। डोनाल्ड ट्रंप का कहना था कि सड़क किनारे बम धमाका हादसाती था, जिसमें कई थाई फौजी हलाक हुए। थाईलैंड ने धमाके के बाद सख्त जवाब दिया। दोनों ममालिक बड़े तसादम से बचने के लिए तैयार हैं और अमरीका के साथ तजारत जारी रखना चाहते हैं। थाई फौज का कहना था कि कंबोडियन दस्तों ने ओबो सूबे में मुतअद्दिद इलाकों पर फायरिंग की, जिसमें एक थाई फौजी हलाक और 4 जख्मी हो गए थे, जबकि कंबोडिया के वज़ीर दिफा के मुताबिक थाई फौज ने सुबह 2 मुख्तलिफ मकामात पर हमले किए, जबकि कंबोडियन फौज ने कई रोज़ से जारी इश्तियाल अंगेज़ी के बावजूद जवाब नहीं दिया।
جولائی میں یہ سرحدی تنازعہ 5 روزہ جنگ میں تبدیل ہو گیا تھا، جس میں کم از کم 48 افراد ہلاک اور 3 لاکھ افراد کو عارضی طور پر نقل مکانی پر مجبور ہونا پڑا تھا۔ اس دوران دونوں ملکوں نے راکٹ اور بھاری توپ خانے کا کھلے عام استعمال کیا۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں افغانستان کا ایران میں ہونے والے خصوصی علاقائی اجلاس میں شرکت سے انکار۔ طالبان حکومت نے باضابطہ دعوت موصول ہونے کے باوجود ایران میں افغانستان سے متعلق ہونے والے علاقائی اجلاس میں شرکت نہ کرنے کا فیصلہ کیا۔ ایران کی میزبانی میں ہونے والے اس اجلاس میں پاکستان، تاجکستان، ازبکستان، ترکمانستان، چین اور روس کے خصوصی نمائندوں کی شرکت متوقع ہے۔ افغان وزارت خارجہ کے نائب ترجمان نے خبرساں ادارے کو بتایا کہ اسلامی امارات کو ایران کے دارالحکومت تہران ہونے والے علاقائی اجلاس میں مدعو کیا گیا تھا، تاہم افغانستان اس اجلاس میں شریک نہیں ہوگا۔ انہوں نے اجلاس میں شرکت نہ کرنے کی وجہ بیان کرتے ہوئے کہا، افغانستان پہلے ہی مختلف علاقائی تنظیموں، فورمز اور دو طرفہ میکانزم کے ذریعے ہمسایہ اور علاقائی ممالک کے ساتھ مسلسل اور فعال روابط رکھتا ہے، جن کے نتیجے میں علاقائی افہام و تفہیم اور تعاون کے فروغ میں نمایاں عملی پیش رفت حاصل کی گئی ہے۔ افغان وزارت خارجہ کا موقف ہے کہ خطے میں تعاون اور باہمی ہم آہنگی کو فروغ دینے کے لیے نئے فورمز کی بجائے موجودہ علاقائی نظام اور ڈھانچوں کو مزید مضبوط کیا جانا چاہیے۔ ایرانی وزارت خارجہ کے ترجمان اسماعیل بقائی نے اعلان کیا تھا کہ ایران آئندہ ہفتے افغانستان سے متعلق ایک علاقائی اجلاس کی میزبانی کرے گا، جس میں افغانستان کے تمام پڑوسی ممالک کے خصوصی نمائندے شریک ہوں گے۔ افغان حکام کا کہنا ہے کہ اسلامی امارات خطے میں باہمی اعتماد، رابطوں اور تعاون کی حامی ہے، لیکن ان مقاصد کے لیے پہلے سے موجود علاقائی پلیٹ فارمز کو ہی مؤثر اور موزوں سمجھتی ہے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں سوڈان میں اقوام متحدہ مشن کی بیس پر ڈرون حملہ، 6 بنگلہ دیشی اہلکار جاں بحق۔ سوڈان میں اقوام متحدہ مشن کے بیس پر ڈرون حملے میں بنگلہ دیش سے تعلق رکھنے والے UN امن مشن کے 6 اہلکار جاں بحق ہو گئے۔ اقوام متحدہ کے مشن کے مطابق سوڈان کے کوردوفان ریجن میں UN مشن کے بیس کو ڈرون حملے میں نشانہ بنایا گیا۔ حملے کے نتیجے میں 6 ارکان زخمی بھی ہوئے۔ زخمیوں کا تعلق بھی بنگلہ دیش سے ہی ہے۔ بنگلہ دیش کے عبوری سربراہ محمد یونس نے حملے کی مذمت کرتے ہوئے مطالبہ کیا کہ بنگلہ دیشی اہلکاروں کو ہر ممکن امداد فراہم کی جائے۔ دوسری جانب UN سیکرٹری جنرل انطونیو گوتریس نے حملے کی مذمت کرتے ہوئے کہا کہ ایسے حملے جنگی جرائم کے زمرے میں آ سکتے ہیں۔ سوڈانی فوج نے اس حملے کا الزام باغی فوج ریپڈ سپورٹ فورسز پر عائد کیا، تاہم RSF نے واقعے پر تاحال کوئی فوری رد عمل نہیں دیا۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں اسرائیل کا غزہ میں حملہ، حماس کے سینئر عسکری رہنما رائد سعد شہید۔ مقبوضہ بیت المقدس اسرائیل کی فوج اور سیکیورٹی ایجنسی شین بیٹ نے دعویٰ کیا ہے کہ غزہ میں حملہ کر کے حماس کے سینئر رہنما سعد کو شہید کر دیا گیا۔ وہ حماس کے عسکری ونگ القسام برگیڈ میں ہتھیاروں کے شعبے کے سربراہ تھے۔ سعد کا شمار القسام برگیڈ کے سینئر ترین رہنماؤں میں ہوتا ہے، جنہوں نے 7 اکتوبر 2023 کے حملے کی قیادت کی تھی۔ حماس کے شہری دفاع کے ترجمان محمود باسل نے بتایا کہ اسرائیل نے غزہ شہر میں ایک گاڑی کو نشانہ بنایا، جس میں سعد شہید ہو گئے اور دیگر 4 افراد زخمی ہوئے۔ حملے کے سبب گاڑی کے قریب سے گزرنے والے کئی اور افراد بھی زخمی ہوئے ہیں۔ غزہ میں حماس کے مقامی رہنما نے بتایا ہے کہ اس حملے میں رائد سعد کے علاوہ حماس کے ایک اور رہنما بھی شہید ہوئے ہیں۔ سعد کے بارے میں خیال کیا جاتا ہے کہ وہ اکتوبر میں جنگ بندی کے بعد سے تشکیل پانے والے فوجی کونسل میں شامل ہیں۔ اس سے پہلے بھی اسرائیل نے متعدد مرتبہ انہیں قتل کرنے کی کوشش کی۔ وہ طویل عرصے سے اسرائیل کو سب سے زیادہ مطلوب حماس کے رہنماؤں میں سے ایک تھے، جنہیں اسرائیل 2 دہائیوں سے مارنے کی کوشش کر رہا تھا۔ ناظرین، اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔